काराकोरम का ताजमहल एपिसोड 4। इस जगह पर नाशपाती का एक दरख्त था जिसके तने के साथ कुर्सी पर एक बूढ़ा सिक्योरिटी गार्ड बैठा था। यहाँ से नाशपाती नहीं तोड़ सकते? इसने बड़ी हसरत से दरख्त को देखा। उफक धीरे से मुस्कुराया। वहां झरने के ऊपर दाएं तरफ के पहाड़ पर चढ़ते हुए आगे जंगल है। वहां जंगली नाशपाती के बहुत सारे दरख्त हैं, वहां से तोड़ लेना। इस दरख्त को तो ये आदमी तुम्हें हाथ भी लगाने नहीं देगा। इसकी आवाज में थकावट थी। तुम इधर ही पैदा हुए थे या ये इन्फॉर्मेशन हम पर अपने इल्म का रोब झाड़ने को देते हो? नहीं, दरअसल जैनिक जंगली नाशपाती बहुत शौक से खाता है। पिछली दफा वो मेरे साथ आया था तो वहाँ चश्मे के ऊपर हमने नाशपाती के दरख्त दरियाफ्त किए थे। जैनिक कौन? अरसा और निशा ने पार्किंग अलॉट अहाता अबूर करते हुए एक साथ पूछा था। मेरा दोस्त जैनिक, ये केन। इसकी आवाज करते ये सरमुर्दा सी हो गई, आंखें भी सुर्ख हो रही थी। शायद सफर के बायस थक गया था। झरने का लकड़ी का पुल अबूर करके वो दूसरी पहाड़ पर मकामी लोगों के बनाए गए कच्चे रास्ते पर ऊपर चढ़ने लगे। रास्ता बहुत कच्चा था। परीशे के जोगर्स पर मट्टी लग रही थी। इसने हाथ सीने पर बांध रखे थे और सर झुका हुआ था। उफक जीन्स की जेबों में हाथ डाले इसके बराबर में मगर चंद कदम का फासला रखे चल रहा था। वो रहे नाशपाती के दरख्त। उफक की आवाज पर इसने चलते हुए सर उठाकर ऊपर देखा। वहां दरख्तों के झुंड थे। इसे सामने पड़ा पत्थर दिखाई नहीं दिया। इसका मुंह पत्थर से हल्का सा टकराया और वो झटका खाकर लड़खड़ा गई। उफक ने तेजी से इसका हाथ पकड़कर खींचा। वो गिरने नहीं लगी थी बल्कि हल्की सी लड़खड़ाई ही थी, मगर वो समझा था कि वो पहाड़ से गिर रही है, इसलिए इसने फौरी रद्दअमल के तहत इसका हाथ पकड़कर सहारा और फिर फौरन हाथ छोड़ दिया। अरसा और निशा इनकी काफी आगे जा चुकी थी। वो चलने के बजाय रुक कर इसे देखने लगी। वो कतरी वजाहत देने वाले अंदाज में बोला, सॉरी, मैं समझा तुम गिरने लगी हो। तुम्हारा दिमाग दुरुस्त है? वह इसके सामने खड़ी से घूर रही थी। परी, मैं। इसने उफक की बात सुने बगैर तेजी से इसकी कलाई थामी। तुम्हें बुखार है? इतना तेज बुखार? हाथ देखो कितना गर्म हो रहा है और नब्ज देखो कैसे दौड़ रही है, और तुम बजाय रेस्ट करने के हाइकिंग करने निकले हो। हाँ, इसे इस लापरवाह इंसान पर बहुत गुस्सा आया था। तुमसे इतना भी नहीं हुआ कि मुझे ही बता दो? मैं डॉक्टर हूँ, तुम्हें दवाई तो दे ही सकती हूँ, मगर तुम्हें खुद को अजियत देकर अपने आप को बहादुर खिलवाने का शौक है। तुम इंतहाई फजूल इंसान हो। फौरन वापस चलो मेरे साथ। वो जो पहले बुखला गया था अब मुस्कुराहट लबे तले दबाए सर झुकाए खड़ा इसकी डांट सुन रहा था। माफ करना डॉक्टर, मेरा नहीं ख्याल कि मैं इतना बीमार हूं कि बिस्तर से लगकर बैठ जाऊं। ये फैसला करने वाले तुम नहीं, मैं हूं, समझे तुम? वो वापस जाने को पलटे तो वो भी सर झुकाए इसकी फिक्रमंदी भरे गुस्से से महजूज होता इसके पीछे चल पड़ा। वो बड़बड़ाती हुई पहाड़ से नीचे उतर रही थी। डॉक्टर, मैं वाकई इतना ज्यादा? वो झटके से पीछे मुड़ी। वो इसके अक्कम में मखसूस एक कदम के फासले पर था। इसके एकदम मुड़ने पर फौरन पीछे ना होता तो इससे टकरा जाता। सुनो, तुम्हें आखिरी मर्तबा बता रही हूँ, मेरे सामने अपना मुंह बंद रखो। मुझे बड़बड़ाते हुए मरीज जहर लगते हैं। उफक ने तबादारी से लबों पर उंगली रख ली। सॉरी डॉक्टर, अब नहीं बोलूंगा। इसके लहजे और शहद रंग आंखों से शरारत झलक रही थी। हाँ, अब ठीक है, चलो। वो इसके आगे चलने लगी। वैसे कितनी देर तक नहीं बोलना? जब तक मैं ना कहूँ, और अब खामोश रहो। वह इसके आगे चलते हुए ऊपर कमरों तक ले आई। इसे पैरासीटामोल की 2 गोलियां देकर सख्ती से सो जाने को कहा। मगर मैं सोना नहीं चाहता। बेड पर बैठे उफक ने एहतजाज किया। खामोश, बिल्कुल खामोश रहो। डॉक्टर के सामने अपनी जुबान बंद रखा करो। इसको बकायदा डांट कर वो इसके कमरे से आ गई। दूसरी मंजिल पर कमरों की कतार थी। सामने लॉन था जो मुस्ततिल शक्ल का था। लॉन के धाने पर जहां खाई थी, झाड़ियों और चंद दरख्तों की मामूली बाड़ बनी थी। वो अपने बैग से डायरी और पेन निकाल लाई और लॉन के बस में बिछी कुर्सियों में से एक पर बैठकर अपने सफर के मुतल्लिक निकलने लगी। जब इसे यकीन हो गया कि आसपास इसके सिवा कोई नहीं है तो जोगर्स उतारकर पाँव मेज पर रख लिए और डायरी घुटनों पर। डायरी लिखते हुए उफक के कमरे की जानिब निगाह भी दौड़ा लेती। एक बार जाकर देख भी आई। वो हालांकि बाजू रखे सो रहा था। वो मुतमईन होकर वापस आई तो एक छोटा सा बंदर मेज पर बैठे इसकी डायरी को छेड़छाड़ कर रहा था। एक बंदर नीचे घास पर अंगड़ाइयां ले रहा था। इसके करीब आते देखकर एक बंदर तो छपाक से गायब हो गया, जबकि घास पर लेटा बंदर एहतरामन सीधा हो गया। इसने मुस्कुराते हुए अपना पेन बंदर की तरफ बढ़ाया, जिसे इसने अपने हाथों की मदद से पकड़ लिया। कुछ देर वो इससे खेलता रहा। वो मुस्कुराते हुए इसे देखती रही। फिर एकदम बंदर ने इसका पेन जोर से उछाला। वो लान के धाने पर से होता हुआ नीचे खाई में गिर गया। परीशे के चेहरे से मुस्कुराहट गायब हो गई। दफा हो जाओ तुम। इसने गुस्से से पाँव जोर से जमीन पर मारा। बंदर उछलता हुआ भाग गया। परी ने अफसोस से खाई की तरफ देखा। इसका पहन अब वापस नहीं आ सकता था। फिर वो उफक के मुतल्लिक सोचने लगी। इसे सैफ से मुतल्लिक सोचना बुरा लगता था, मगर उफक की बातों की शरारत भरी शहद रंग आंखों
اور اس کی لبوں پر چھپی مسکراہٹ کو سوچنا اسے بہت اچھا لگ رہا تھا۔ وہ شخص جیسے 4 دن پہلے تک وہ جانتی بھی نہیں تھی اب بہت شناختہ لگ رہا تھا، بلکہ نہیں، وہ شاید اسے صدیوں سے جانتی تھی، روح سے وجود میں آنے سے بھی پہلے، پہلی سانس سے بھی پہلے سے۔ اسے لگا افق کسی کو پکار رہا ہے۔ وہ کمرے کا دروازہ کھلا چھوڑ کر آئی تھی، تب ہی آواز آ رہی تھی۔ وہ اتنی جلدی جاگ گیا؟ وہ جاگا نہیں تھا، وہ شاید سو بھی نہیں رہا تھا۔ اس کا بازو اب اس کی آنکھوں پر نہیں تھا، اس کی پیشانی اور پورا چہرہ پسینے سے تر تھا۔ افق! پریشا نے اس کے نزدیک ہو کر بغوری سے دیکھا، اس کے لب ہولے ہولے لرز رہے تھے، وہ شاید کچھ کہہ رہا تھا۔ میرا آکسیجن کین کہاں ہے؟ میرا آکسیجن کین کہاں ہے؟ بند آنکھوں اور نفی سے ہلتے سر کے ساتھ وہ مدھم آواز میں جیسے پکار رہا تھا، افق اٹھو! اس نے اس کا شانہ دھیرے سے ہلایا، اس کی قمیض پسینے میں بھیگی ہوئی تھی۔ میرا آکسیجن کین ہینا وے، میرا آکسیجن! اس نے درمیان میں ترک زبان کا کوئی لفظ بولا تھا، وہ جیسے سمجھ نہیں سکی تھی۔ اس نے زور سے اس کا کندھا ہلایا، افق نے فوراً آنکھیں کھول دی اور جھٹکے سے اٹھ بیٹھا، اس کی آنکھوں میں بے یقینی اور خوف تھا۔ میرا آکسیجن کین کہاں ہے؟ افق، تمہارے پاس کوئی آکسیجن نہیں ہے کیا؟ تمہیں آکسیجن نہیں آ رہی؟ سانس گھٹ رہا ہے کیا؟ وہ کچھ بھی سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ اس نے چونک کر پری کو دیکھا۔ میں کہاں ہوں؟ پھر وہ اپنی ترک زبان میں کچھ بولا۔ تم وائٹ پیلس مرغزار سوات میں ہو، تم نے شاید کوئی برا خواب دیکھا ہے۔ خواب؟ وہ جھٹکے سے کمبل اتار کر بیڈ سے اتر آیا۔ تم ٹھیک تو ہو؟ اس نے دھیرے سے افق کے کندھے پر ہاتھ رکھا، وہ اس کا ہاتھ جھٹک کر چند قدم آگے بڑھ گیا۔ وہ ادھر ادھر دیکھتے ہوئے صورتحال سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ تم جاؤ یہاں سے۔ وہ اس کی جانب کمر کیے دیوار کی طرف دیکھ رہا تھا، وہ اس سے نظریں نہیں ملا رہا تھا، وہ اس کے چہرے پر انجانہ خوف اور اضطراب رقم تھا۔ وہ اس کے سامنے آ گئی اور بغور اس کے چہرے کو دیکھا جس کی رنگت کسی مرجھائے گلاب کی طرح زرد ہو رہی تھی۔ مجھے بتاؤ تمہیں کیا ہوا ہے؟ تم جاؤ ادھر سے۔ وہ رخ موڑ کر دونوں ہاتھوں کی انگلیاں بالوں میں پھنسائے یاد کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ تم ٹھیک نہیں ہو، تم جاؤ، خدا کے لیے جاؤ یہاں سے، خدا کے لیے جاؤ یہاں سے، جسٹ گیٹ آؤٹ آف ہیئر! وہ ایک دم سے چلایا تھا۔ وہ سہم کے پیچھے ہوئی، اگلے ہی لمحے وہ کمرے سے باہر نکل آئی۔ اسے حیرت ہوئی تھی، وہ بہت بہادر کوپے ماں تھا، وہ تو جسمانی تکلیف کو خاطر میں نہیں لاتا تھا، پھر ایک خواب سے اس طرح کیوں ڈر گیا تھا؟ اس کے چہرے پر اتنا انجانہ خوف کیوں تھا؟ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ پھر تمام شاموں وہ اپنے کمرے سے نہیں نکلا۔ پریشا نے اس کا رات کے کھانے پر انتظار بھی کیا۔ اگلے دن تینوں وائٹ پیلس کی پہلی منزل کی سفید عمارت کے برآمدے میں رکھے خوبصورت صوفوں پر بیٹھے کھانے کا انتظار کر رہی تھیں جب وہ ان سے آ ملا۔ میں ذرا لیٹ ہو گیا، معاف کرنا، میں اس بندر سے کھیلنے لگا تھا۔ گھوڑوں کے علاوہ بندروں سے بھی آپ کی اچھی خاصی انڈرسٹینڈنگ لگتی ہے، نشا نے بے ساختہ کہا۔ سمجھا کرے نا، انڈر آن کہتا ہے انسان پہلے بندر تھا۔ کیوں افق بھائی، انسان پہلے بندر تھا یا نہیں؟ البتہ ڈرون کے اب دو جات ضرور بندر تھے۔ وہ ایک دم وہی پرانا ہنستا مسکراتا افق لگ رہا تھا۔ شام والے واقعے کا اس کے چہرے پر شوایا تک نہیں تھا۔ وہ سر جھٹک کر خاموشی سے کھانا کھانے لگی۔ 5ویں چوٹی، بدھ 27 جولائی 2005۔ وہ کمرے کا دروازہ کھول کر باہر برآمدے میں آ گئی۔ برآمدہ کافی طویل تھا اور ہر کمرے کے دروازے کے دونوں طرف خوشنما پھولوں کے گملے رکھے تھے۔ برآمدے کے آگے سفید ستون سے بنے تھے۔ وہ ایک ستون سے ٹیک لگائے سامنے کا منظر دیکھنے لگی۔ قدرتی گرین گھاس سے ڈھکے مستطیل لان کے دہانے پر لگی جھاڑیوں کے باڑ کے ارد گرد ہی چھوٹا بندر چکراتا پھر رہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں آدھا کھایا چھوٹا سبز سیب تھا۔ وہ فجر کا وقت، ہر طرف گہرا نیلا بھرا اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ دور جنگل سے جانوروں کے بولنے کی آوازیں مول پر چھایا سکون چیر رہی تھی۔ رات خوب بارش ہوئی تھی۔ برآمدے کی مختروئی چھت سے پانی ٹپک رہا تھا۔ تب اس کی نگاہیں کیلی گھاس پر پڑی جہاں ایک طرف کیاری میں جانماز بچھائے افق ارسلان نماز پڑھ رہا تھا۔ اس نے نیلی جینس کے پونچے اوپر فولڈ کیے تھے، جسم پر جیکٹ اور مفلر نہ تھا، البتہ اس نے پی کیپ الٹی کر کے سر ڈھانپ رکھا تھا۔ سینے پر ہاتھ باندھے سر جھکائے کھڑا وہ بہت اچھا لگ رہا تھا۔ وہ گھاس پر آ گئی، جوگرز کے بجائے نرم چپل پہننے کے باعث گیلی گھاس اس کے پیروں کو گیلا کرنے لگی تھی۔ وہ سیڑھیاں اترنے لگی۔ سیڑھیوں کے دائیں طرف پنجرے میں مقید مور جاگے ہوئے تھے۔ نیلے اور سبز رنگ مور اپنے بدصورت پاؤں کے ساتھ ناچ رہا تھا۔ سفید مورنی کونے میں بیٹھی ناچ دیکھ رہی تھی۔ وہ ستائش سے رک کر انہیں دیکھنے لگی۔ اس کی موجودگی کا احساس کر کے مور رک گیا تھا۔ اس لمحے سے مور اور خود میں کوئی فرق محسوس نہیں ہوا تھا۔ وہ اتنا حسین مور اپنی خوبصورتی کے باعث تمام عمر کے لیے اس پنجرے میں مقید کر دیا گیا تھا، بالکل ایسے جیسے خود اس خوبصورتی اور دولت نے اس کے قدموں میں سیف کے نام کی زنجیر ڈالی تھی۔ کاش وہ اس وقت تھوڑی سی ہمت کر کے پاپا کو منع کر دیتی۔ سیف کے متعلق سوچ کر وہ اداس ہو گئی تھی۔ اسے اس نیلے اندھیرے میں اس وقت سب بہت اداس لگا تھا
اور जब वो नीचे झरने के पुल तक आई तो इसे सामने वाले दरख्त पर बैठी वो चिड़िया भी बहुत उदास गीत गाती महसूस हुई थी। वो इस वक्त पहाड़ पर बने बल खाते कच्चे रास्ते पर चढ़कर ऊपर नाशपाती और सेबों के दरख्तों तक पहुंच गई थी। जब इसने अपने अकब में पुकार सुनी, इसने गर्दन घुमाकर पीछे देखा। उफक पुल पर चलता हुआ इस तक आ रहा था। इसके पाँव में जोगर्स और गर्दन में मफलर था। उल्टी पी के अब सीधी हो चुकी थी। वो रुककर इसका इंतजार करने लगी। तुम इधर क्या कर रही हो? वैसे चंद कदम नसीब में था तुम्हारा इंतजार। मुझे इल्म था तुम मेरे पीछे झरने तक जरूर आओगे। वो सोच कर बोली। मेरा नाशपाती खाने को दिल चाह रहा था। वो अब इसके करीब आ चुका था। वो दोनों साथ साथ ऊपर चढ़ने लगे। गहरा नीला अंधेरा कदरे हल्का हुआ था। तुम मेरी वजह से कल खा नहीं सकी थी ना? उफक ने बगैर किसी शर्मिंदगी के कहकर इसे एक नजर देखा। वो सुर्ख और गुलाबी इम्तियाज के शलवार कमीज में मलबूस थी। दुपट्टा गर्दन के गिर्द लिपटा था और बाल ऊंची पोनी टेल में बंधे थे। इस पर ऊंची पोनी बहुत अच्छी लगती थी। हाँ, वो चढ़ते चढ़ते अब पहाड़ के ऊपर पहुंच गए थे। अब बहुत छोटा और व्हाइट पैलेस बहुत दूर दिखाई दे रहा था। वो जगह नाहमवार थी। बहुत से दरख्त ऊंचे नीचे ढलान पर आ गए थे। वो एक दरख्त पर चली आई। खाओगे? एक नाशपाती तोड़कर इसने दुपट्टे से खूब रगड़ कर साफ की। ये इसका सेबों और नाशपातियों को साफ करने का अपना तरीका था और उफक की तरफ बढ़ाई। इसने हल्के मुस्कुराहट के साथ नफी में सर हिला दिया। मैं फल नहीं खाता। क्यों? परी ने हैरत से बड़ा हुआ हाथ नीचे गिरा दिया। यूं ही अच्छे नहीं लगते। वह दरख्त के तने से टेक लगाकर बैठ गया। खाया करो, इनमें फाइबर्स होते हैं, मैदे के लिए अच्छे होते हैं। वो डॉक्टर के मखसूस अंदाज में कहती इसके साथ बैठ गई। और सुनो, तुम्हारी तबीयत कैसी है? खुद देख लो। उफक ने अपनी खलाई इसकी जानिब बढ़ाई। संजीदा लहजे के पीछे शरारत थी। इसने बस एक सेकंड को नब्ज पकड़ी फिर छोड़ दी। अभी तक बुखार है मगर कल की निस्बत हल्का है। उफक ने हाथ पीछे कर लिया। दूर नीले आसमान नारंगी सूरज तल्लू होने को बेताब था मगर गहरे स्याह बादल इसे रास्ता नहीं दे रहे थे। तुमने आज मोर को नाचते देखा था परी? इसकी निगाह आसमान पर छाए बादलों पर थी। वो खामोश रही। मैं जब भी इधर आता हूँ ये मोर मुझे पहचान कर अपना नाच जरूर दिखाते हैं। जिनको सियाह सिर्फ लुत्फानंदोजी का सामान समझते हैं वो हमारे जाने के बाद हमें याद करते हैं, हमें पुकारते हैं। तुम्हें नहीं लगता परी कि व्हाइट पैलेस की सीढ़ियों के साथ नस्ब पिंजरे में बंद मोर हमारे जाने के बाद हमें याद करेंगे? इस झरने का तेज बहता पानी, पानी में रखे पत्थर और इसके करीब लगे दरख्त पर वो उदास गीत गाती चिड़िया हमें याद करेगी। सियाह समझ नहीं पाता वरना वो कदमों के निशान तो सदियों इन पत्थरों और इन कच्चे रास्तों पर मुस्बत रहते हैं। कल शाम तुम्हें क्या हुआ था उफक? वो खामोश हुआ तो इसने पूछा। सवाल इतना गैर मुतवक्के था कि उफक ने चौंक कर इसे देखा। कल शाम? हाँ कल शाम। परी ने आहिस्ता से अपनी आवाज दोहराई। तुमने अपनी नाशपाती नहीं खाई? बात मत बदलो। वो उठकर खड़ा हुआ। बारिश होने वाली है, चलो वापस चलते हैं। खड़े होकर इसने हाथों से पैंट चारी। एक सुर्ख रंग का कीड़ा इसके घुटनों से नीचे पथरीली जमीन पर गिरा। तुम जाओ, मैं बाद में आ जाऊंगी। परीश ने खुफकी से मुंह फेर लिया। झरने के बहते पानी ने देखा था कि वो दोनों इस पल एक बार फिर अजनबी हो गए थे। वो कुछ कह भी नहीं वहां से चला गया और फिर वैसा हो गया था जैसे कल शाम था, जैसे जलील के रेस्टोरेंट में था। अजनबी, नाशना सा। फिर कितनी ही देर वो बगैर खाए नाशपाती हाथ में लिए बैठी बीते लम्हों का शुमार करती रही, यहाँ तक कि स्याह बादल बरसने लगे। तब वो उठी और पहाड़ की ढलान से उतरने लगी। वो परी को सीढ़ियों पर मोरों के पिंजरे के करीब खड़ा तेज बारिश में भीगता हुआ दिखा था। वो बहुत उदासी से तुर्क जुबान में इन मोरों को कोई गीत सुना रहा था। सब्ज और नीले पंख फैलाए मोर नाच रहा था। उफक के सर पर पीक कैप नहीं थी। बारिश ने इसका पूरा जिस्म भिगो डाला था। इसे यूं बारिश में देखा खड़ा इसे बहुत गुस्सा आया था। क्यों खड़े हो तुम इधर? जाओ अपने कमरे में। कितनी बार कहूं तुमसे ये बात, समझ में नहीं आती तुम्हें? अभी तुम्हारा बुखार नहीं उतरा, जाओ जाके आराम करो। वो गुस्से से बुलंद आवाज में चिल्लाई थी। सर पर ट्रे रखे बारिश के पानी से बचते इस वेटर ने जो तेजी से सीढ़ियां फलांगते हुए उतर रहा था, हैरत से गर्दन फेर कर एक लम्हे को इसे देखा जरूर था। जो खुद बारिश में भीगती इसे डांट रही थी। तुम्हें कोई हक हासिल नहीं है मुझ पर हुक्म चलाने का। वो भी जवाबन चलाया था। एक लम्हे को वो चुप सी हो गई। वाकई कहाँ रखती थी वो एक अजनबी पर। ठीक है फिर मरो इस बारिश में। वो तेजी से सीढ़ियां फलांग के ऊपर आ गई। लान में 3 बंदर अटखलियां कर रहे थे। लान को भागते हुए अबूर करते इसने रास्ते में पड़ी मिनरल वाटर की खाली बोतल उठाकर मेज पर चढ़े बंदर को जोर से मारी। बंदर सहम कर झाड़े के पीछे गुम हो गया। वो बारिश में भीगती कमरे तक आई। एक बारिश सवात के पहाड़ों पर हो रही थी और एक इसकी आंखों से बरस रही थी। वो खुद पर कंबल तान कर पूरी दुनिया से छुप कर रोने लगी। अरसा और निशा पुरसुकून सो रही थी। बाहर मूसलाधार बारिश में चौड़ी सीढ़ियों के दरमियान मोरों के पिंजरों के साथ खड़ा उफक अरसलान अभी तक भीग रहा था। वो तमाम दिन कमरे में रही थी। फिर जब दिन ढल गया
اور افق پر स्याही फैलने लगी तो वो टीवी के आगे से हटी जिस पर पीटीवी और जियो के सिवाय कोई चैनल नहीं आता था। इसने रात का खाना भी नहीं खाया। फिर निशा इसे जबरदस्ती उठाकर व्हाइट पैलेस के बाहर बनी दुकानों तक ले आई। इसको सवाती शालों और कीमती पत्थरों की शॉपिंग का कोई शौक नहीं था, मगर मखसूस निशा का साथ देने के वो काफी देर तक वहां सर खपाती रही। दोनों वापस आई तो व्हाइट पैलेस की सफेद इमारत के सामने फैले वसी और इस लॉन के वसत में दायरे की सूरत में अहमद साहब, शहला, इफ्तिखार, अरसा और उफक बैठे थे। उफक के पीछे संगमरमर की सफेद बेंच थी जिससे टेक लगाए वो ऐसे बैठा था कि दाएं टांग घास पर फैला रखी थी और बायां घुटना सीधा खड़ा था। वो खामोशी से सर झुकाए घास के तिनके नोच रहा था। इसकी पीक के इसके सर पर थी। अहमद साहब और बाकी अफराद किसी बहस में थे। निशा भी शामिल हो गई। सिर्फ वो और उफक खामोश थे। वहां व्हाइट पैलेस के बरामदे से आने वाली रोशनी और चांद की चांदनी के अलावा दूसरी कोई लाइट नहीं थी जिसके बस इसका चेहरा ठीक से नहीं देख सकी थी, मगर उसे सुबह की निस्बत बेहतर लगा था। अतातुर्क के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है उफक? अहमद अंकर बहस को मुशर्रफ से अतातुर्क तक ले गए थे। इनके पुकारने पे इसकी घास नोचती उंगलियां रुकी। इसने चेहरा ऊंचा किया तो चमकती चांदनी से इसके चेहरे के खदोखाल को कदरे वाजिया किया था। नकाहत और बीमारी वाजिया थी। अतातुर्क, इसने दोहराया, फिर शाने उचकाए। वो तुर्कों का बाप था। बाप कभी बच्चे की गलत रहनुमाई करता? अहमद साहब ने पहले ही परिशे तेजी से बोली। वो खफीफ सा मुस्कुराया। तुम ठीक कह रही हो, मैं उर्दुगान का हामी हूँ। इसने अपनी पी कैप की जानिब कुछ इशारा किया जैसे वो समझ न सकी। वैसे मैंने सुना है तुम्हारा डिक्टेटर अतातुर्क को आइडलाइज करता है और रवानी से तुर्क जुबान बोलता है। कदरे तौक़ुफ़ इसने सवाल किया। इसलिए कि हमारे डिक्टेटर को इसके अलावा और कोई काम नहीं है। निशा डिक्टेटर के जिक्र से चिढ़ गई। निशा, ये डिक्टेटर बादशाह होते हैं, बादशाहों से भी ज्यादा इख्तियार होते हैं इनके पास। वैसे मैंने सुना है तुम्हारा बादशाह यूरोप और अमेरिका से आने वालों की बहुत कदर करता है। मुझे तो इसने आज तक नहीं पूछा, शायद इसलिए कि मैं मुसलमान हूँ। फिक्र मत करो, तुम राका पोशी सर कर लो, तुम्हें कोई अवार्ड दिलवा ही देंगे। निशा ने कहा। कौन सा अवार्ड? निशा ने हैदर वो दिलचस्पी से बोला। नहीं नहीं, वो तो शहीदों के बाद मिलता है और मिलिट्री एजाज है। खैर तुम पहले कोई पाकिस्तानी पहाड़ सर तो करो, कौमी एजाज के बारे में बाद में सोचेंगे। वो बदमजा सा होकर पीछे हुआ। मैं ग्लेशियर ब्रोटूम 2, ब्रेड पेक और नागा पर्वत सर कर चुका हूँ। तुम्हारे सदर ने मुझे कभी नहीं बुलाया। अब तो मैंने उम्मीद लगाना भी छोड़ दी है। वो बहुत मसनूई अफसोस से कह रहा था। तुमने नागा पर्वत सर किया है? द किलर माउंटेन? परिशे चौंकी थी। हाँ। वो कैब ठीक करते हुए उठ खड़ा हुआ। मैं चलता हूँ, आप लोग बातें करें। परी की निगाहों ने लान अबूर करते सीढ़ियां चढ़ते उफक का दूर तक ताक़ब किया था। आज वो मोरे के पिंजरों के पास नहीं रुका था। महफिल जारी थी। जब वो वहां से उठकर ऊपर आ गई, वो उफक को तलाश कर रही थी। वो मुस्ततिल लॉन में नहीं था, ना ही अपने कमरे के आगे बने बरामदे में। वो अपने कमरे में भी नहीं था। लॉन में इस रात बंदर भी नहीं थे। वो तीसरी मंजिल पर आ गई। एक निगाह में इसने अतराफ का जायजा लिया। चौकोर अहाते के दाएं तरफ कोने में आगे जाकर एक बालकनी बनी थी। इसे वहां उफक की झलक दिखाई दी। वो वहीं आ गई। वो बालकनी पुराने वक्तों के महलों की तर्ज पर बनी थी। इसकी रेलिंग ऊंची थी जिस पर कोने लगाए वो कदरे झुक कर नीचे झरने को देख रहा था। वो इसके अकब में आकर खड़ी हो गई। इसकी कैप का पिछला हिस्सा इसके सामने था। इस पर सफेद मरकज से किसी ने हाथ से लिख रखा था। इसने ये फिक्रा पहली बार नोट किया था। उफक अपने गिर्द पेश से बेखबर धीमी आवाज में कुछ गुनगुना रहा था। सोन आकशम एस्तोरन इंजे बाना सुजेवीर। एकदम किसी की मौजूदगी का एहसास कर किसने पलट कर पीछे देखा। तुम्हारी कैप पर तैयब बे गलत लिखते हैं। तैयब के आखिर में बे आता है और तुमने पी लिख रखा है। इसके खुद को सवाले नजरों से घूरने पर जो इसके मुंह में आया वो बोल पड़ी। मैंने नहीं लिखा। चेहरा वापस झरने की तरफ मोड़कर वो बेनियाजी से बोला। ये जन्ने की कैप है, इसने लिखा है। तुर्क जुबान में बी की जगह पी इस्तेमाल होता है। ये इसने अंग्रेजी में इसलिए लिखा है कि वहाँ तुर्क में लोग अंग्रेजी से नापैद हैं और वहाँ की मिलिट्री उर्दुगान को पसंद नहीं करती। मगर तुम्हारी अंग्रेजी तो बहुत अच्छी है। वो इसकी तरफ रेलिंग पर कहने टकाए खड़ी हो गई। फर्क ये था कि वो सामने देख रहा था और वो इसे। मैं बचपन में काफी अर्सा अमेरिका में रहा हूँ, शायद इसका असर हो। अच्छा, तुमने चाइना की कैप क्यों ले रखी है? मैं मिस्र जा रहा था तो अनकरा के एयरपोर्ट पे यूं ही मजाक में मैंने इसकी कैप छीनी और इसने मेरी। बस फिर बाद में वापस ही नहीं कर सका। वो रुका और कदरे तौक़ुफ़ से बोला। हम दोनों इंजीनियर हैं और साइड पर जाते हुए कैप लेते हैं कि धूप होती है तो बस आदत पड़ गई। और ये मफलर? इसने गर्दन में मौजूद मफलर की तरफ इशारा किया। उफक ने गर्दन झुकाकर इसे देखा। ये मफलर नहीं है, ये तुर्की का झंडा है। ओह, वो हैरान हुई। मैं तो इसे मफलर समझती थी।
میں اسے راکا پوشی پر لہرانے کو لایا ہوں۔ وہ پھر سے اندھیرے میں دیکھنے لگا تھا۔ وہ اس کی جانب دیکھنے سے دستاں گریز ترچھی کر کے اسے دیکھا۔ تم ابھی کیا گا رہے تھے؟ کچھ نہیں، ہمارا ایک لکھاری ہے احمد امت، اس نے لکھی تھی، ایک نظم ہے۔ پھر وہ رخ پھیر کر ریلنگ سے ٹیک لگا کر کھڑا ہو گیا۔ وہ دونوں بازو سینے پر باندھ لیے۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ افق اس کا مطلب سمجھانے لگا۔ مجھے سناؤ نا، ویسے ہی جیسے تم ابھی گنگنا رہے تھے۔ وہ ضد کر رہی تھی۔ چند لمحے خاموش رہا، پھر وہ بہت مدھم آواز میں گنگنانے لگا۔ سونے اکرشم استنوی انجیوانے سوزے ویر، زندگی کے سفر میں بکھرنے سے، ملن کی آخری شام کے ڈھلنے سے، ایک دوسرے کی سانسیں دھڑکنے کی آخری آواز سننے سے، کہ جس کے بعد تم میری دنیا سے دور چلے جاؤ گے۔ تمہیں مجھ سے ایک وعدہ کرنا ہوگا کہ جب بھی سورج طلوع اور اناتولیہ کی گلیوں میں روشنی کے قطروں کی طرح گریں گی اور ادرات کے جامنی پہاڑوں پر جمی برف پگھلے گی اور پھر جب اس برف میں دبی دستان مرمر کے پانی میں بہہ جائے گی، تب تمہیں مجھ سے ایک وعدہ نبھانا ہوگا کہ اس رات کے بعد اپنی زندگی میں آنے والی ہر صبح کی ٹھنڈی ہوا اور ہر بارش کے بعد گیلی مٹی اور جامنی پہاڑوں پر دودھ کسی جمی برف کو دیکھ کر تم مجھے یاد کرنا کہ یہ میرا تم پر اور تمہارا مجھ پر قرض ہے۔ وہ اسی مدھم سر میں ریلنگ سے ٹیک لگائے آنکھیں موندے گنگنا رہا تھا، اور وہ اس کے لہجے میں اس کی آواز میں کھوئی ہوئی تھی۔ دفتن بادل گرجے تو افق چونک کر رک گیا اور گردن اٹھا کر سیاہ تاریک آسمان کو دیکھنے لگا۔ چلو چلتے ہیں، بارش ہونے لگی ہے۔ وہ چل پڑا۔ پری اس سے پیچھے، ان کے جوتے کے نشانات پر جو گھاس پر گم ہو رہے تھے، پاؤں رکھتی چلنے لگی۔ نیچے اپنے کمرے کی چوکھٹ پر پہنچ کر دروازہ بند کرنے سے پہلے افق نے ایک لمحے کو رک کر اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ آئی ایم سوری فار ایوری تھنگ۔ صبح والے واقعے متعلق دھیمے سے کہہ کر اس نے دروازہ بند کر دیا۔ وہ باختیار مسکرا دی۔ جمعرات 28 جولائی 2005۔ سوات کے پہاڑوں پر ٹھنڈی پر نم اور بادلوں سے ڈھکی صبح اتر رہی تھی۔ سورج ابھی پوری طرح طلوع نہیں ہوا تھا۔ کل کی طرح آج بھی بادلوں نے آسمان کو اپنی راجدھانی بنایا ہوا تھا، مگر آج ان کا رنگ ہلکا تھا۔ خدا کرے آج بارش نہ ہو۔ اپنے کمرے سے باہر برآمدے میں آتے ہوئے اس نے دل ہی دل میں باختیار دعا مانگی تھی۔ آج انہیں سوات سے کلام جانا تھا۔ کلام تھا تو ضلع سوات تحصیل ہی، مگر پھر بھی لوگ منگورہ اور سید الشریف کو ہی سوات بولتے تھے۔ برآمدے سے باہر لان کے وسط میں جس جگہ وہ کل نماز پڑھ رہا تھا، آج بھی ادھر ہی بیٹھا تھا، پر وہ آج نماز نہیں پڑھ رہا تھا۔ اس نے کیپ الٹی کر کے پہن رکھی تھی، پاؤں میں جرابیں تھی اور جینز کے پانچے اوپر تک کیے ہوئے تھے، اور آنکھیں بند اور بالکل گوتم بدھ کے انداز میں ہاتھ گھنٹوں پہ رکھے یوگا کر رہا تھا۔ وہ دبے قدموں سے چلتی اس کے حلقہ میں آئی، جوتے ایک طرف اتارے اور اس کے پیچھے دائیں طرف اسی بدھا والے انداز میں الٹتی پلٹتی کر کے بیٹھ گئی۔ افق نے آنکھیں کھولی اور ہاتھوں کی پوزیشن بدلنے ہی لگا تھا کہ کسی کے احساس کے تحت سر پیچھے کر کے دیکھا۔ پریشی کو اپنے پیچھے یوگا کے انداز میں بیٹھا دیکھ کر اس کی آنکھوں میں خوشگوار حیرت در آئی۔ صبح بخیر یوگا، اس نے یک لفظی استغفار کیا۔ صبح بخیر ہاں یوگا۔ وہ گھاس پر لیٹ گیا، بازو سر کے پیچھے کر کے پاؤں کیارے کی اینٹوں تک لمبے کیے اور فلور پروز کرتے ہوئے پوری قوت سے اینٹوں کو دھکیلا۔ کب سے کر رہی ہو یوگا؟ 2 منٹ پہلے سے۔ وہ اپنے جواب پر خود ہی ہنس پڑی۔ واقعی؟ گھٹنوں کو لیٹے لیٹے سینے تک لے جاتے ہوئے افق نے حیرت سے اسے دیکھا۔ نہیں، میں 16 سال کی عمر سے یوگا کر رہی ہوں، تب ہی تم اپنی عمر سے کم دکھائی دیتی ہو۔ وہ اپنا بائیں گھٹنے کو آہستہ آہستہ اوپر نیچے کر رہا تھا۔ شکریہ۔ میں کتنے سال کی دکھائی دیتی ہوں؟ 16 سال کی۔ میرا خیال ہے اب تم جھوٹ بول رہے ہو۔ جھوٹ نہیں، مبالغہ آرائی۔ وہ ہولے سے ہنسا۔ تم 21-22 برس کی عمر کی لگتی ہو، اس سے زیادہ نہیں۔ وہ یوگا چھوڑ کر لان میں رکھی سفید کرسی پر جا بیٹھی۔ کیا ناراض ہو گئی؟ وہ ماؤنٹین پوز کر کے کھڑا ہو گیا تھا۔ اس نے نفی میں گردن ہلائی۔ میں ہفتے میں 3 دن یوگا کرتی ہوں، آج وہ دن نہیں ہے۔ وہ سر ہلا کر خاموشی سے یوگا کرتا رہا۔ کتنی ہی دیر خاموشی چھائی رہی۔ دور جنگل سے جانور کے بولنے کی آواز وقفے وقفے بعد سنائی دے رہی تھی۔ کتنے بجے جانا ہے کلام؟ وہ اس سے کوئی بات کرنا چاہتی تھی، سو یہی پوچھ لیا۔ ظفر نے 8 بجے کا کہا تھا۔ اپنے مشق ختم کر کے اس نے گھاس پر رکھی کیپ، جس نے لیٹنے سے پہلے اتار دی تھی، اٹھا کر سر پر رکھی اور میز پڑی گھڑی اپنے بائیں کلائی پر پہننے لگا۔ تم کتنی دفعہ ان علاقوں میں آ چکے ہو؟ 2 مرتبہ پہلے آیا تھا۔ ایک بار تب جب گلیشیر بروٹوم سر کرنے آیا تھا، اور دوسری بار 2 سال پہلے۔ وہ گھاس پر بیٹھا جوگرز پہن رہا تھا۔ 2 سال پہلے کیوں آئے تھے؟ یوں ہی۔ وہ سر جھکائے جوگرز کے تسمے بند کر رہا تھا۔ پریشا جواب کے انتظار میں اس کے ہاتھوں پر نگاہیں مرکوز کیے رہی۔ بائیں کلائی میں پہنی گھڑی تو آج پہلی دفعہ اس نے غور سے دیکھا تھا۔ اس کے سیاہ چمکتے ڈائل کے درمیان میں ہیرو کا چھوٹا سا اہرام بنا تھا۔ اچھی ہے نا میری گھڑی؟ سکندریہ سے لی تھی۔ مصری اپنا ٹرینڈ مارک ہر چیز میں بہت اچھے سے ڈالتے ہیں۔
وہ ہنس کر کہتا ہوا پینٹ چھاڑتا اٹھ کھڑا ہوا۔ یہ ہمارے وائٹ پیلیس میں آخری 2 گھنٹے ہیں، آؤ یہاں گھومتے پھرتے ہیں۔ وہ اس کے ہمراہ سیڑھیوں کی طرف چلی آئی۔ تم نے وہ کمرہ دیکھا ہے، پہلی منزل جسے رائٹ سویٹ کہتے ہیں؟ وہ سیڑھیاں اترتے ہوئے ان 300 سال قدیم وائٹ پیلیس کی تاریخ بتانے لگا۔ اس نے بے اختیار جمائی روکی۔ یہ ہوٹل پہلے ولی سوات کا محل تھا۔ پھر وہ سیڑھیاں اترتے ہوئے اس نے کچھ بتا رہا تھا۔ وہ بور ہونے لگی تھی، اسے وائٹ پیلیس کی تاریخ سے کوئی دلچسپی نہیں تھی، مگر مخصوص اس کا دل رکھنے کو وہ سنتی رہی۔ موروں کا پنجرہ پیچھے چھوڑ کر وہ نیچے روش پر آئے تو بڑا سا لان خاموشی میں ڈوبا تھا۔ لان کے اختتام پر ناشپاتی کا درخت تھا، جس کے ساتھ کرسی ڈالے بوڑھا سیکورٹی گارڈ بیٹھا تھا۔ تم کیا ہر سال یوں ہی سیر و تفریح کے لیے نکل جاتے ہو؟ وہ دونوں چلتے چلتے لان کی ایک طرف بنے نیلے ٹائلز والے فوارے کی منڈیر پر بیٹھ گئے۔ ہر سال؟ میں تو سال کے 10 مہینے نگر نگر پھرتا ہوں۔ میں پیدائشی سیاح ہوں، مجھے ہر جگہ ایکسپلور دریافت کرنے کا شوق ہے، اسکول کو گھوم پھر کر دیکھنے کا شوق ہے۔ سیاحت زندگی بدل ڈالتی ہے۔ آپ ایک دفعہ پہاڑوں پر نکل جائے تو واپسی پر آپ ویسے نہیں ہوتے، آپ بدل جاتے ہیں۔ پہاڑوں کا سفر انسان کو بدل ڈالتا ہے، اس کے بعد دی لائف از نیور سیم اگین۔ اگر عالمی لیڈرز چند دن کسی پہاڑ پر اکٹھے چڑھتے گزار دیں تو دنیا کے تمام معاملات اور مسائل حل ہو سکتے ہیں، اور اگر 2 اچھے کوہ پیما بھی چند دن راکا پوشی پر ساتھ گزارتے تو یقین کرو ان کے بھی سارے مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ افق نے بڑی سنجیدگی اور معصومیت سے کہا تھا۔ وہ مسکرائی۔ ہو سکتا ہے مسائل بڑھ جائیں؟ کم آن، تم ایک کلائمبر ہو، تمہیں دنیا کا سب سے خوبصورت پہاڑ دیکھنا چاہیے۔ میں نے تصویر میں دیکھ رکھا ہے، تمہیں اسے سر کرنا چاہیے۔ وہ میں خیالوں اور خوابوں میں کئی دفعہ کر چکی ہوں، مگر تمہیں میرے ساتھ سر کرنا چاہیے۔ اس نے میرے پر زور دیا تھا۔ ناممکن ہے، کیونکہ پاپا مجھے کاراکورم کی شکل دوبارہ نہیں دیکھنے دیں گے۔ میں انہیں اچھی طرح جانتی ہوں۔ یہ گارڈ کہاں جا رہا ہے؟ اس کے اصرار سے بچنے کی خاطر اس نے اس کی توجہ بوڑھے گارڈ کی طرف درائی جو کسی کام سے ہوٹل کی عمارت کی طرف جا رہا تھا۔ افق نے گردن پھیر کر اسے دیکھا۔ اس کو شاید کسی نے بلایا ہے۔ تم نے کبھی چوری کی ہے؟ افق نے گردن واپس گھما کر آنکھیں سکڑ کر مشکوک نظروں سے اسے دیکھا۔ نہیں، میں نے بھی نہیں کی، مگر اب دل کر رہا ہے۔ چوری کرنے کا؟ نہیں، تم سے کروانے کا، اس نے معصومیت سے کہا۔ مطلب کیا ہے تمہارا؟ افق نے اس سے گھورا۔ تم جانتے ہو، تم بہت گڈ لکنگ ہو۔ میں خوشامد سے متاثر نہیں ہوتا، سوری، اور تم ایک بہت اچھے انسان بھی ہو۔ میں سوچ سن کر بھی غلط کام نہیں کرتا، اور میں دعا کروں گی کہ تم راکا پوشی سر کر لو۔ اگر تم مجھے اس درخت پر سے ایک ناشپاتی لا دو تو۔ وہ چند لمحے خاموشی سے اسے گھورتا رہا، پھر بولا، بہت بہتر، لاتا ہوں۔ وہ چند قدم فاصلے پر آگے درخت تک گیا اور ہاتھ بڑھا کر ایک شاخ کو اتنے زور سے پکڑا کہ اس پر بیٹھی چڑیا سہم کر اڑ گئی۔ اوہ، تم نے اسے ڈرا دیا۔ پری نے تعصب سے آسمان پر اڑتی چڑیا کو دیکھا۔ شاخ ہاتھ میں پکڑے افق نے رک کر بغور سے دیکھا، پھر مسکرایا۔ تم میری زندگی میں آنے والی پہلی لڑکی ہو جو چڑیا کی پرواہ اور موروں سے سوری کرتی ہے۔ زندگی میں؟ کیا وہ اس کی زندگی میں آ چکی تھی؟ ادھر ترکی میں ہوتی ہیں ناشپاتیاں؟ اس نے بے تکا سوال کیا۔ ترکی میں سب کچھ ہوتا ہے۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر ایک موٹی تازی رسیلی سی ناشپاتی توڑی۔ اس کو میں مبالغہ آرائی کہوں؟ نہیں، تم اس کو ایک محب وطن ترک کا فخر کہو۔ وہ مسکراتا ہوا ناشپاتی لیے اس کے قریب لے آئے۔ ایک ترک سیاح کی طرف سے یہ حقیر سا تحفہ قبول فرمائے۔ اس نے ناشپاتی ہتھیلی پر رکھ کر اس کی طرف بڑھائی۔ شکریہ، ویسے کیا سارے ترک چوری کے تحفے دیتے ہیں؟ اس نے اسے چڑھاتے ہوئے ناشپاتی اٹھا لی۔ کوئی پری مانگے تو دے بھی دیتے ہیں۔ وہ اس کے ساتھ بیٹھ گیا۔ وہ دونوں فوارے کے کنارے بیٹھے تھے اور ٹانگیں نیچے لٹکا رکھی تھی۔ یہ یادگار ناشپاتی ہوگی۔ میں شروع کروں گی اور تم ختم، ٹھیک ہے؟ پری نے ناشپاتی کی ایک بائٹ لی، اس کا ذائقہ منہ میں محسوس کیا اور اگلے ہی پر اس کی ہنسی چھوٹ گئی۔ ہنس کیوں رہی ہو؟ یہ ناشپاتی نہیں ہے افق، ہمارے ساتھ تو دھوکا ہو گیا، یہ تو گبو گوشہ ہے۔ وہ مسلسل ہنسے جا رہی تھی۔ اور کرو چوریاں، دیکھ لیا، یہ ہوتا ہے چوری کا انجام۔ تم ناشپاتی سے ملتے جلتے پھل کو ناشپاتی سمجھ کر دھوکا کھا گئی۔ بہت اچھا ہوا۔ وہ مصنوعی انداز میں ڈانٹ رہا تھا اور وہ ہنستی جا رہی تھی۔